रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी बहनों, आप सब कैसी हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। आज हमारी क्लास का डे 3 है। तो मैं आपको थोड़ा सा पहले सूरह बकरा हमने स्टार्ट की थी, थोड़ा सा उसका मैं पीछे से बता देती हूँ कि क्या अल्लाह ताला ने हमारे लिए अहकामात बयान फरमाए हैं। तो सबसे पहले अल्लाह ताला ने फरमाया था कि ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है, शक की गुंजाइश ही नहीं है। इसमें हदायत है, किसके लिए? मुत्तकियों के लिए। फिर अल्लाह ताला ने मुत्तकियों की डेफिनेशन बताई है कि मुत्तकी में क्या क्या खसूसियात पाई जाती हैं। नंबर 1 था कि वो गैब पर ईमान लाते हैं। गैब यानी अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं। अल्लाह ताला को हमने नहीं देखा, लेकिन हमें पक्का यकीन है कि अल्लाह ताला है जिसने हमें पैदा किया है। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जो ज़मीन और आसमान का मालिक है। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया है वो वयुकीमुन्नस्सलाता, वो नमाज कायम करते हैं। तीसरी अल्लाह ताला ने बताई है कि वो जो रिस्क हमने उन्हें दिया है उसमें से खर्च करते हैं। ये जो रिस्क है इसमें तमाम नेमतें अल्लाह ताला की आ जाती हैं। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते हैं और उनकी नबूवत पे, यानी कि और कुरान पाक पे, यानी कि कुरान पाक अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वक्तन फ़वक्तन उतारा, नाज़िल फरमाया। उसके बाद तमाम किताबें जो थी, तौरात, ज़बूर, इंजील, तमाम रसूल, तमाम नबी सब पर ईमान लाते हैं और आखिरत के दिन पर ईमान लाते हैं। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये वो लोग हैं जो हदायत पर हैं अपने रब की तरफ से, और ये जो हैं ये वही लोग हैं जिनको फ़लाह यानी पाने वाले हैं। जिन फ़लाह का मतलब यानी कि वो जन्नत में जाएंगे। उसके बाद अल्लाह ताला ने काफ़िरों की, यानी सूरह बकरा के स्टार्ट में अल्लाह ताला ने 4 कैटेगरी लोगों की बताई है। पहले मुत्तकी थे, उसके बाद दूसरे जो अल्लाह ताला ने फरमाया है वो हैं काफ़िर। काफ़िरों के बारे में अल्लाह ताला ने 2 लाइनें लिख के, यानी 2 आयतें लिख के अल्लाह ताला ने ख़त्म कर दी हैं। ज़्यादा बात करने की अल्लाह ने ज़रूरत ही महसूस नहीं की कि वो काफ़िर जो काफ़िर ही पैदा होते हैं, काफ़िर इस दुनिया से चले जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो जो है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन्हें डराएँ या ना डराएँ, वो यानी कि ईमान नहीं लाएँगे। क्यों नहीं लाएँगे? क्योंकि अल्लाह ताला ने उनकी ये जो है दिल में जो हसद है, नफ़रत है, कदूरत है हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इस्लाम से, उसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर, उनके कानों पर, उनकी आँखों पर पर्दे डाल रखे हैं, मुहर लगा दी है, और उनके लिए अल्लाह ताला ने दर्दनाक अज़ाब तैयार किया हुआ है। अब जो हम कैटेगरी पढ़ रहे हैं वो तीसरी है, वो है मुनाफिक। चौथी कैटेगरी होगी फासिक, वो आगे जाके आएगी। इसके बारे में अल्लाह ताला ने मेरे ख्याल में 3 या 13 या 14 आयतें जो हैं इस बारे में हैं, उनके बारे में है। वो कैसे होंगे? जो लोगों के जो ईमान तो ले आते हैं, यानी कि ऊपर से कहते हैं कि हमने इस्लाम कबूल कर लिया, हम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हैं, हम कुरान पाक को भी आखिरी किताब मानते हैं, लेकिन हम यानी मुसलमान हो चुके हैं, लेकिन वो दिल से मुसलमान नहीं होते। वो क्या करते हैं? वो समझते हैं कि हम धोखा दे रहे हैं अल्लाह ताला को, हालांकि वो अल्लाह ताला को तो कोई धोखा नहीं दे सकता। अल्लाह ताला तो सब जानता है। वो कहते हैं कि अल्लाह ताला को भी धोखा दे रहे हैं और ईमान वालों को भी हम धोखा दे रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो ईमान वालों को धोखा या मुझे धोखा नहीं दे रहे, वो खुद अपने आप को धोखा दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? क्योंकि वो इस बारे में शऊर नहीं रखते। उसके बाद आगे अल्लाह ताला क्यों है? क्योंकि अल्लाह ताला ने उनकी कुफ़र है जो उनके दिल में, उसकी वजह से उनके दिलों में अल्लाह ताला ने मरज़ जो है और बढ़ा दी अल्लाह ताला ने, और उनके लिए अल्लाह ताला ने दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। क्यों? क्योंकि वो जब झूठ बोलते थे कि हम ईमान ले आए हैं, इस वजह से अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो अल्लाह ताला ने उनके लिए आखिरत में दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। इसके बाद आज से हमारी क्लास स्टार्ट होगी। तो आइए औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के स्टार्ट करते हैं। व इज़ा, और जब, कीला कहा जाए, लाहुम उनसे, ला तुफ़सिदू मत तुम सब फसाद फैलाओ, फिल अर्दी ज़मीन में, क़ालू वो सब कहते हैं, इन्नमा बेशक नहनु हम, मुस्लिहून हम इस्लाह करने वाले हैं। ये वही मुनाफिक लोग हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं जब उनसे कहा जाता है कि ज़मीन में तुम फसाद ना फैलाओ, यानी कि गलत काम मत करो, तो वो कहते हैं हम तो इस्लाह करते हैं, हम तो फसाद फैलाने वालों में से नहीं हैं। अल्लाह ताला आगे से फरमाते हैं ख़बरदार, इन्नहुम बेशक वो, हुमुल मुफ़सिदूना वही फसाद फैलाने वाले हैं, यानी फसादी है, वलाकिन ला यशऊरून लेकिन वो शऊर नहीं रखते, यानी उनको अक्ल ही नहीं है इस बारे में। अपनी हसद की वजह से, अपने बुग़्ज़ की वजह से, अपने तकब्बुर की वजह से उनको शऊर ही नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं व इज़ा कीला लहुम, जब उनसे कहा जाए, आमिनू तुम सब ईमान लाओ, कमा जैसा कि, आमन सुफ़हा आमन नासु जैसे कि लोग ईमान लाए, कौलू वो सब कहते हैं, अनुमिनु क्या हम ईमान लाएँ,
کما جیسا کہ آمن السفہاء بیوقوف لوگ ایمان لائے۔ اللہ تعالیٰ آگے سے پھر خبردار کر رہے ہیں، اللہ خبردار، انہم بے شک وہ ہم السفہاء وہی بے وقوف ہے، ولکن لا یعلمون لیکن وہ نہیں جانتے، اس بارے میں سب نہیں جانتے۔ یعنی وہی لوگ آگے کہ جب ان کو کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ، وہ کہتے ہیں کہ جس طرح کہ وہ سمجھتے تھے کہ جو یہ لوگ ہیں، یہ جو مومن ہیں، یہ صحابہ کرام ہیں، یہ بے وقوف ہے، نعوذ باللہ۔ تو وہ کہتے تھے کہ ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیونکہ اس بارے میں وہ شعور ہی نہیں رکھتے، ان کو علم ہی نہیں ہے کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ، یعنی جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے، آمنو جو ایمان لائے، قولو وہ سب کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا خَلَوْا اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں، إِلَىٰ شَيَاطِینِہِم اپنے شیطانوں کے ساتھ، شیطانوں یعنی علماء یہود کے ساتھ، مشرکوں کے ساتھ، کافروں کے ساتھ، سب کے ساتھ مل کے وہ کہتے ہیں قولو وہ کہتے ہیں انا معکم، جب ان کے ساتھ ہوتے ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں، یعنی جب وہ ملتے ہیں شیطانوں سے، اپنے ساتھیوں سے، اپنے دوستوں سے، اب علماء یہود سے، ان سے کہتے ہیں، کیونکہ آپ کو سب کو پتہ ہوگا کہ علماء یہود نے، حالانکہ تورات میں لکھا ہوا تھا کہ نبی آخر زمان آئیں گے اور آخری کتاب قرآن پاک ہوگی، لیکن وہ اس بات کو چھپا جاتے تھے۔ کیوں چھپا جاتے تھے؟ کیونکہ وہ کہتے تھے کہ اگر ہم نے ان کی بات مان لی تو ہم ان سے نیچے والی قوم بن جائیں گے، ہمیں ان کی غلامی کرنی پڑ جائے گی، ہمیں ان کے عمل یعنی کہ ان کے مطابق زندگی گزارنی پڑے گی۔ تو وہ یہی وہ لوگ ہیں جب منافق کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب وہ شیطانوں سے ملتے ہیں، اپنے ساتھیوں سے یعنی مشرکوں سے، کافروں سے، یہودیوں سے، عیسائیوں سے، سب سے ملتے ہیں، شیاطین وہاں یہ اسی کے بارے میں، انہی کے بارے میں ہے، یعنی علماء یہود جو تھے ان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، یعنی مسلمانوں کے ساتھ ملتے تھے تو کہتے تھے ہم آپ کے ساتھ ہیں، جھوٹ بولتے تھے ان کے ساتھ، لیکن جب وہ ملتے تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ، شریکوں کے ساتھ، تو وہ کہتے تھے انما نحن بے شک ہم مستہزئون ہم تو ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو تو پتہ تھا کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں اور کیا چاہتے ہیں، ان کے دلوں میں کیا لکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کو تو سب پتہ تھا۔ اللہ تعالیٰ تو آگے سے اللہ تعالیٰ بتائیں گے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ میں ان کے دلوں کو نہیں جانتا، میں ان کے اندر کی باتیں، دلوں کی باتیں، سینوں میں جو چھپا کے رکھی ہوئی ہیں میں سب کو جانتا ہوں۔ یہ جو ہم نے سارا یہ پڑھا ہے، یہ کن کے بارے میں؟ یہ منافقوں کے بارے میں ہے۔ منافق، اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ یا پاک پروردگار ہمیں منافقوں میں شامل نہ کرنا، اور ہم جو پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں عمل میں ڈال دے، اور اللہ تعالیٰ میری اس نیکی کو اور اس عمل کو قبول فرمائے۔ میں آپ کو ایک اور حدیث بتاتی ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو میں سب کی سفارش کر لوں گا لیکن دو لوگ پیچھے رہ جائیں گے، ایک وہ جنہوں نے رتی بھر بھی یعنی تھوڑا سا شرک ان کے دل میں، یعنی کہ نہ ہونے کے برابر بھی ان کے دل میں شرک آیا ہوگا، تو میں ان کی سفارش نہیں کر سکوں گا، وہ سب سے پیچھے رہ جائیں گے۔ اور دوسرے وہ لوگ ہوں گے جو قرآن پاک کو پڑھ کے تو بھول گئے ہوں گے، جیسے ہم لوگ قرآن پاک پڑھتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ قرآن پاک میں کیا لکھا ہوا ہے، ہم لوگ اللہ ماشاء اللہ بہت سے لوگ جانتے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ قرآن پاک ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ نہیں پڑھتے، اور نہ ان کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا فرما رہا ہے اور کیا ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا۔ اس کی مثال میں آپ کو ایک ایسی دیتی ہوں کہ ایک ان پڑھ ہے، کوئی آدمی ہے یا کوئی عورت ہے، تو پڑھنا لکھنا نہیں جانتی ہے، تو اس کی ماں نے یا اس کے باپ نے اس کو خط لکھا ہے، ٹھیک ہے، جب تک وہ اس کو تو پتہ ہی نہیں اس کے ماں باپ نے کیا لکھا ہوا اس میں، وہ پڑھے گی پڑھ تو سکتی نہیں، اس کو چومے گی، اس کو صاف کر کے الماری کے اوپر رکھ دے گی، ٹھیک ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوگا میرے ماں باپ مجھ سے کیا چاہ رہے ہیں، مجھے کیا بتا رہے ہیں، مجھ سے کیا مانگ رہے ہیں، مجھے کیا دے رہے ہیں، اس کو تو نہیں پتہ ہوگا۔ اسی طرح وہ ساتھ والوں کے گھر جائے گی، ان سے جا کے پوچھے گی کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے، سنے گی، پھر اس کو پتہ چلے گا کہ مجھے میرے ماں باپ نے یہ یعنی خط میں لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح قرآن پاک کی بھی مثال ہے کہ جب تک ہم قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھیں گے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہم نے کیسے زندگی گزارنی ہے۔ یہ جو قرآن پاک ہے نا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو تھی چلتا پھرتا قرآن تھی، یعنی ان کی زندگی ایسی تھی جیسے جو کچھ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے۔ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی قرآن پاک کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اچھا اب اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر۔